الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों को मेरी आवाज़ क्लियर है? एम आई लाउड एंड क्लियर? आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। चैट बॉक्स में काइंडली वन लिखिएगा अगर आप लोगों को मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है तो। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हाल है आप सब लोगों के? प्यारे लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बारिकल्लाह फ़ीक। फ़ाकिहा, क्या अच्छा चल रहा है ज़िंदगी में? अल्हम्दुलिल्लाह रमीन, आई एम गुड। आप बताएं, आप सब लोग की ज़िंदगी में क्या अच्छा चल रहा है? अल्लाह से मोहब्बत कैसी जा रही है? अपने आप से मोहब्बत कैसी जा रही है? कुरान क्लासेस अल्हम्दुलिल्लाह ही कसीरा ले रही हूँ, बारिकल्लाह फ़ीक। ओके आयशा, बारिकल्लाह फ़ीक। अलहुदा अच्छा जा रहा है, ज़बरदस्त। अलहुदा और अलहुदा वाले लोग और अलहुदा हमेशा अच्छा जाता है अल्हम्दुलिल्लाह। उतार चढ़ाव आए भी तो अल्लाह ताला मुतमईन कर देते हैं, ऐसी बाबरकत जगह है अल्हम्दुलिल्लाह। अ, अपनी मोहब्बत बस डाउन ही है। अच्छा, सही है शम्सा, ओके। खुद से मोहब्बत, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह से मोहब्बत में कुछ बेहतरी है, ज़बरदस्त शम्सा, अल्लाहुम्मा बारिक, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। दिल खाली है, चले कोई नहीं, कोई नहीं, खैर है। इस दिल को कभी कभार जो है ना कुछ हो जाता है, हमारा वक्त चाहिए इसको। खुद से मोहब्बत करना सिखा दें इंशाल्लाह। आयशा क्यों नहीं, ज़रूर। बार बार गुनाह हो जाता है, कोई मसला नहीं, इंशाल्लाह कर लेते हैं इसका भी हल। जहाँ अल्लाह की महफ़िल होती है वहीं जाती हूँ ज्वाइन करने। अल्हम्दुलिल्लाह रमीशा, बारिकल्लाह फ़ीक। अल्हम्दुलिल्लाह, चलें अच्छी ज़िंदगी जा रही है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला जो सीरीज़ हम स्टार्ट करने वाले हैं और जिसके लिए आज हम इकट्ठा हुए हैं ना, अल्लाह ताला हमारे इस दिल को ना उस नूर से भर दें, आमीन। तो आप लोग जानते हैं ना कि आज हम क्यों आज जमा हुए हैं? आप लोगों ने पोस्टर भी देखा होगा और आप लोगों ने आज के सेशन को ज्वाइन भी इसलिए किया होगा क्योंकि आज के इंट्रोडक्शन हम लेने जा रहे हैं। तो उससे पहले तो बहुत सारे नए लोग मुझे नज़र आ रहे हैं, जो लोग मुझे नहीं जानते हैं। उनको मैं बताती चलूँ कि मेरा नाम वरीशा साजिद है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक इस्लामिक काउंसलर हूँ और मेंटोर हूँ। इस्लामिक लाइफ कोचिंग की हुई है मैंने और मैं कोचिंग देती हूँ। और इसी के साथ साथ अभी फ़िलहाल के लिए जो करंटली मैं मास्टर्स कर रही हूँ इस्लामिक साइकोलॉजी में। और एम्पावरिंग जर्नीज़ के हवाले से मैं थोड़ी सी बात कर लेती हूँ। ये एक व्हाट्सएप ग्रुप है जो कि रखा इसलिए गया है नाम एम्पावरिंग जर्नीज़ का क्योंकि इसको हमने लिंक किया अल्लाह सुब्हाना ताला के नाम अल फत्ताह से। तो एम्पावरिंग जर्नीज़ एक ऐसा ग्रुप होगा जिसके अंदर, एक मिनट, किसी की वीडियो खुली हुई है? ओके काशिफ़ा की, ठीक हो गया जी। तो एम्पावरिंग जर्नीज़ एक ऐसा ग्रुप होगा इंशाल्लाह ताला जिसमें अल्लाह सुब्हाना ताला के इस नाम से मुतारिफ होंगे हम लोग कि अल फत्ताह कौन होता है। अल फत्ताह वो होता है जब हम परेशान होते हैं, उदास होते हैं, थक जाते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला अपने अल फत्ताह होने की निशानी ये देते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला हम पर रहम करते हैं। और ऐसा रहम करते हैं कि जिसे कोई रोक नहीं सकता। कोई चीज़ हमारी तरफ आनी हो, चाहे वो खुशी हो या गम हो, कोई रोक नहीं सकता। और अगर अल्लाह ने वो खुशी या गम हमसे लेना हो तो कोई उसको हमसे ले भी नहीं सकता, ठीक है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ही हमारे दिल के वो जो तारें होती हैं ना, वो बंद तारों को अल्लाह ताला खोलते हैं, वो ताले की चाबी अल्लाह देते हैं। तो एम्पावरिंग जर्नीज़ एक ऐसा सफ़र होगा इंशाल्लाह ताला, अल्लाह से जुड़ने का सफ़र होगा कि
جن کو ڈائریکشن نہیں مل رہی ہے، ہماری زندگی میں بہت سارے کام چل رہے ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ہمیں ڈائریکشن نہیں پتہ ہے کہ کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ سے مدد مانگی ہے، اور آگے بھی اللہ سے ہی مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خیر و برکت کے ہمارے لیے دروازے کھول دیں، آمین۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری جو گٹھیاں ہیں یہ جو سلجھ نہیں رہی ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سفر میں سلجھا دیں، آمین۔ اور دوسری بات یہ کہ الحمد للہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ لوگ جانتے ہیں، جو لوگ پہلے سے جڑے ہوئے ہیں امپاورنگ جرنی سے مجھ سے، وہ لوگ جانتے ہیں کہ الحمد للہ جو ہمارے ویکلی سیشنز ہوتے ہیں نا، اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی ایک اتاری ہوئی کتاب میں سے ایک آیت لیتے ہیں اور اس میں سے کانسیپٹ دیکھتے ہیں۔ جیسے ہم نے بلیک ہارٹ کا پیچھے سیشن کیا تو سیاہ دل کا کانسیپٹ ہمیں کہاں سے ملتا ہے، ہیبٹ بلڈنگ کی بات کر لیں تو اس کا کانسیپٹ ہمیں کہاں سے ملتا ہے، اور اگر ہم بات کر لیں کنسسٹنسی کی، مستقل مزاجی کی، تو اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا بات کر رہے ہیں، تو ہم نے آیات کی صورت میں ہم ہر سیشن کرتے ہیں تاکہ ہم ایک ایک آیت کر کے ایٹ لیسٹ قرآن کو سمجھ جائیں۔ تو اسی سلسلے کو ہم نے آگے لے کر جانا ہے، جیسے ہم ہر آیت ایک آیت پکڑتے ہیں ہر سیشن میں، اور اس سیشن میں ہم اس آیت کو ٹٹولتے ہیں، دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا بات کر رہے ہیں۔ جیسے ہمارا پچھلا سیشن منزلیں تھا، اور اس میں ہم نے سیدھے راستے کی باتیں دیکھیں، اللہ تعالیٰ کون سا راستہ ہمیں دے رہے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کون کون سی باتیں کہی ہیں۔ تو اسی طرح اب جو انشاءاللہ ہم آج سے کرنے والے ہیں آگے، وہ یہ کرنے والے ہیں کہ ان سیشنز میں اسماء و صفات سیریز جو ہم سٹارٹ کرنے والے ہیں، یہ تھوڑی سے مختلف ہوں گی۔ آپ لوگوں نے اسماء و صفات سیریز میں کم و بیشتر یہ چیز دیکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہم ایک نام دیکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس نام میں کیسے سموئے ہوئے ہیں، ہماری زندگیوں پہ وہ نام کیسے اثر کرتا ہے، اور کس کس جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وہ نام کی روشنی ہم دیکھتے ہیں، وہ نور دیکھتے ہیں، ہم عموماً وہ چیز دیکھتے ہیں، یا اس کو ہم سائیکالوجی سے کنیکٹ کرتے ہیں۔ جو یہ سیشنز ہوں گے، ان سیشنز میں اللہ تعالیٰ سے تعلق اور اس کے اسماء و صفات پر ہم غور و فکر سے متعلق ہم نے کچھ ابواب شامل کیے ہیں، کچھ چیپٹرز شامل کیے ہیں، جس کے اندر جیسے ہم آیت کو دیکھتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ ہیبٹ بلڈنگ کی بات کہاں سے کرتے ہیں، قرآن کی آیت موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہم دیکھیں گے کہ ہماری زندگی میں جیسے مثال کے طور پر ہدایت ہے، تو ہدایت اللہ تعالیٰ ہدایت کی بات کیوں کرتا ہے، ہدایت ہمیں کیوں چاہیے، اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ ہدایت کیسے کنیکٹڈ ہے، ہم انشاءاللہ ایسے کچھ چیپٹرز دیکھنے والے ہیں ان سیریز میں، کہ ہم لوگ جانیں کہ اللہ تعالیٰ کا نام کس کس جگہ پر چھپا ہوا موجود ہے اور ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ تو اللہ کے پاک نام سے آج کا سیشن کا آغاز کرتے ہیں، کچھ ہم چیزوں کو ترتیب سے دیکھیں گے۔ میں چاہوں گی کہ آپ لوگ نوٹ بک پینسل اپنے پاس رکھ لیں تاکہ آپ لوگوں کے پاس جو ہے نا وہ چیزیں نوٹ ڈاؤن آپ لوگ رکھ پائیں، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ ومن والا، سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم، آمین یا رب العالمین۔ اچھا جی، تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو ہمارے سیشنز ہوں گے، وہ یہ ہمارا سیریز جو ہے وہ ہماری فری آف کاسٹ ہے، تو اس لیے کسی نے پریشان نہیں ہونا کہ یہ پیڈ کورس ہے یا کچھ اس طرح، نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے باقاعدہ نام جب ہم سنتے ہیں، سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو عموماً ہم پیڈ کورسز آپ کو پتہ ہے زیادہ تر ہوتے ہیں، لیکن میری یہ آپ لوگوں سے بہت ہی ہمبل ریکویسٹ ہے، چونکہ یہ فری سیشنز ہیں اور ریکارڈنگ آپ لوگوں کو پتہ ہے بیک اپ ہمارا موجود ہوتا ہے، تو ہم لوگ اکثر کہہ دیتے ہیں کہ ہم ریکارڈنگز لے لیں گے، لیکن میں آپ لوگوں سے بہت ہی پیار سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ لوگوں نے انشاءاللہ ایوری ویک جب بھی سیشنز آئیں، کوئی بھی ڈیز آتے ہیں، ٹائم ہوتا ہے، تو آپ لوگوں نے ضرور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو جوائن کرنا ہے، بیکاز میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کا میرا سفر اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی پہچان کے ساتھ ایسا جڑے کہ ہم لوگ فیملی اور مضبوط ہو جائیں۔ امپاورنگ جرنیز کی فیملی تو ہے ہم لوگ ایک دوسرے سے متعارف بھی بہت کم کم ہیں، لیکن انشاءاللہ میں چاہتی ہوں کہ اس سفر کے آغاز میں میں اور آپ لوگ ایک دوسرے کو اتنا جان لیں، اتنا سمجھ لیں، ناموں سے ہم لوگ اتنے واقف ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی پہچان ہم ایک ساتھ کریں، تو جب ہم لوگ ڈسکشن کر رہے ہوں ہر سیشن میں، تو آپ لوگ اپنی زندگیوں کے واقعات رکھ سکیں اور ہمیں پتہ ہو، ہم بڑے انٹرسٹ سے وہ چیز سنیں،
ठीक है, इंशाल्लाह। तो मैं आप लोगों से गुज़ारिश करूँगी जिन्होंने अपने नाम आज नहीं लिखे हैं ना चैट बॉक्स में, वो सॉरी पार्टिसिपेंट जो हैं उनको मैं ज़रूर कहूँगी कि वो आप लोग अपने रियल नेम्स ऐड कर लें। अगर आप लैपटॉप पर हैं तो आप लोग पार्टिसिपेंट्स के ऑप्शन में जाएँगे, 3 डॉट्स होंगे, वहाँ पर रीनेम का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर आप रीनेम करेंगे। अगर आप मोबाइल फ़ोन से कनेक्टेड हैं तो आप मोबाइल फ़ोन पे भी पार्टिसिपेंट्स का ऑप्शन आएगा और सबसे ऊपर आपका नाम आएगा, उसको आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो रीनेम का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप लोग जो है वो रीनेम कर सकते हैं। ठीक हो गया? तो इंशाल्लाह एवरी वीक हमारा सेशन होता है। अब डेज़ की अगर बात करें तो आपको पता है सैटरडे संडे अमूमन होता है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ इमरजेंसी की वजह से हम लोग मंडे ट्यूसडे भी कर लेते हैं, वेडनेसडे थर्सडे भी हो जाता है कभी कभार डे। तो उसके लिए आप लोगों ने परेशान नहीं होना, और टाइम के लिए भी आप लोगों ने परेशान नहीं होना। इंशाल्लाह जो भी जब भी हमारी कुछ चेंजिंग होगी किसी भी चीज़ में, इंशाल्लाह मैं आप लोगों से ज़रूर पूछूंगी, जैसे पहले पूछती हूँ। तो आप लोग अपना इनपुट ज़रूर डालिएगा, ताकि हम इस सीरीज़ को जो है अस्मा सिफ़ात सीरीज़ को आप लोगों के मुताबिक इंशाल्लाह लेकर चलें, ठीक है? इसी तरह इंशाल्लाह जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हम कुछ टॉपिक्स लेंगे और उन टॉपिक्स को हम अल्लाह सुब्हाना ताला के नामों के साथ जोड़ेंगे। जैसे हम आयत लेते थे और जैसे हम आयत लेते हैं और उस आयत में अल्लाह ताला क्या-क्या बात कर रहे हैं। जैसे अल्लाह ताला वली होने की बात कर रहे हैं और हमने उन आयात को देखा अल्लाह ताला वली होने की बात कैसे कर रहे हैं, ठीक है? तो ये चीज़ इंशाल्लाह ताला हमारी कंटिन्यू रहेगी, लेकिन हमने थोड़ा-सा इसके अंदर अस्मा और सिफ़ात को ज़्यादा ऐड कर दिया है। वैसे हमारे हर सेशन में अल्लाह ताला के नाम मौजूद होते हैं, लेकिन हम उस पे इतनी ज़्यादा रोशनी नहीं डालते थे। लेकिन इंशाल्लाह ताला अभी हम जो सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं हर हफ़्ते में, हर हफ़्ते हमारे अल्लाह ताला के कोई एक नाम पर हम ज़्यादा गौर व फ़िक्र करेंगे, ठीक हो गया? इसके बाद इंशाल्लाह ताला हम ये चीज़ देखेंगे कि अल्लाह ताला से जो ताल्लुक़ है और उसके अस्मा और सिफ़ात पर गौर फ़िक्र जो होगा ना, वो इंशाल्लाह कुछ चैप्टर्स की फ़ॉर्म में होगा। क्यों होगा, इस पर मैं थोड़ी-सी रोशनी डालना चाहती हूँ, क्योंकि कायनात अल्लाह सुब्हाना ताला की तख्लीक है, आप सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और आप लोग ये भी जानते हैं कि दुनिया में ज़िंदगी की सरगर्मियाँ इस बात का ऐलान है कि इस दुनिया का पैदा करने वाली एक ज़िंदा हस्ती है, एक ज़िंदा हस्ती है। और याद रखिएगा कि खला की वुसअतें इस हकीकत को ज़ाहिर करती हैं कि कायनात का खालिक एक लामहदूद हस्ती है, अल्हम्दुलिल्लाह। वो अपनी ज़ात और सिफ़ात में वुसअतें रखने वाला है, सुब्हानअल्लाह। ये मेरा और आपका ईमान है, अल्हम्दुलिल्लाह। अब ज़रा गौर करिएगा, मैं चंद बातें आपके सामने रखना चाहती हूँ इन सीरीज़ के आगाज़ में। आज इंट्रोडक्टरी सेशन रखा इसलिए गया है कि मैं आपको बता सकूं कि इस सेशन में, इन सेशंस में हर हफ्ते हम क्या करने वाले हैं। तो इसलिए आज का सेशन बड़ा इम्पोर्टेंट है। मैं चाहूँगी कि अगर कोई आप में से ग्रुप में मौजूद है तो लिंक अपना कॉपी करें और अपने प्यारों को ज़रूर भेजें, क्योंकि ये सेशंस आप लोगों की इंशाल्लाह, मेरी अल्लाह से पूरी उम्मीद है, ये ज़िंदगियों का रुख बदल देंगी आपके इंशाल्लाह। और हमारा जो एम्पावरिंग जर्नीज़ ग्रुप का मकसद है वो भी आपको इंशाल्लाह इन सीरीज़ में समझ आ जाएगा कि मैंने एम्पावरिंग जर्नीज़ नाम क्यों रखा है। ये अल-फत्ताह से जुड़ा हुआ है, अल्लाह ताला के इस खूबसूरत और प्यारे से नाम से जुड़ा हुआ है, जो कि दरवाज़े खोलता है। ऐसे दरवाज़े जो कई साल अरसे से बंद पड़े हैं, ठीक है? धूल उन पे चढ़ी हुई है। तो हमने अल्लाह की पहचान करते हुए ना उन दरवाज़ों से मिट्टी हटा कर ना दरवाज़ों को खोलना है इंशाल्लाह, ठीक है? तो आप लोग सब जल्दी से जाएँ और स्टेटस अपडेट करें और अपने ग्रुप्स में, अपने कॉन्टेक्ट्स में इंशाल्लाह इस लिंक को पहुँचा दें, ठीक है? और हमारे वॉलंटियर्स ज़रा एक्टिव हो जाएँ, चैट बॉक्स में आप लोगों ने एक्टिव रहना है इंशाल्लाह, ठीक है? और ग्रुप लिंक जिसको भी चाहिए हो आप यहीं पर उनको इंशाल्लाह भेज सकते हैं, ठीक है जी। मुझे इस टाइम पर लाइबा और ज़ैनब नज़र आ रही हैं, तो आप लोग ज़रा एक्टिव रहिएगा, ठीक है जी। अच्छा जी। अब हम बात कर रहे थे, अब ज़रा आपने बड़ा गौर व फ़िक्र करना है। मैं 2-4 बातें आप लोगों को बड़ी गहरी आज बताने वाली हूँ और बहुत इम्पोर्टेंट हैं, समझनी ये बातें। क्या आप देखें कि सूरज आँखें जब खोलता है तो सब छुपी हुई चीज़ें दिखाई देने लगती हैं ना? जो इस चीज़ का इज़हार करती हैं कि सूरज का पैदा करने वाला अपनी आँखों से सारे जहान को देखता है। अब अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं। अल्लाह इज़ वॉचिंग अस। अल्लाह के देखने की बात हो रही है। अब आगे ज़रा चलते हैं हम, तो हम देखते हैं कि भला इंसान अपने पैदा करने वाले को देख सकता है?
مجھے ذرا پلیز چیٹ باکس میں جلدی سے بتائیے گا، انسان اپنے پیدا کرنے والے کو دیکھ سکتا ہے؟ ان آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے وہ؟ بالکل نہیں دیکھ سکتا۔ انسان اپنے پیدا کرنے والے کو نہیں دیکھتا، اس لیے پتہ ہے کیا ہوتا ہے، وہ مخلوق کو اپنا معبود، اپنا الہ بنا لیتا ہے۔ اور اس کے برعکس، اس کے اپوزٹ ہوتا ہے مومن۔ اب انسان اور مومن میں ذرا فرق دیکھیے گا، مومن اور غیر مومن کی ذرا ہم بات کرنے والے ہیں، بہت امپورٹنٹ بات ہے، بڑی گہری بات ہے، اس کو اپنے پاس اپنے نوٹ ڈاؤن کر لینا ہے۔ مومن اور غیر مومن میں فرق کیا ہوتا ہے یہ آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ سمجھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اب مومن جو ہوتا ہے نا، وہ اس حقیقت کو جان لے کہ جو کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے نا، وہ کسی کا پیدا کیا ہوا ہے، وہ کسی کا عطا کیا ہوا ہے۔ وہ مخلوق کو دیکھ کر نہ خالق کو پالے اور اسے اپنا سب کچھ بنا لے، اپنے جذبات اس کے لیے نچھاور کر دے۔ اب ذرا اپنے نا دماغ میں وہ ذرا ایک سینیریو سا بنائیے گا، اسکیچ بنائیے گا، ویژولائز کریے گا کہ مومن جو ہوتا ہے نا، وہ پھولوں کی مہک میں رب کی خوشبو پالے، وہ سورج کی روشنی میں رب کے نور کو پالے۔ مومن اور غیر مومن میں فرق یہ ہے کہ غیر مومن کی نظر نا مخلوق میں اٹک کے رہ جاتی ہے یہ کتنا خوبصورت ہے، یہ تو بہت پیارا ہے، تم تو بہت پیاری ہو۔ اور مومن کی نظر جو ہوتی ہے نا، وہ مخلوق سے گزر کر نا خالق تک پہنچ جاتی ہے۔ غیر مومن جو ہوتا ہے نا، مخلوق کے حسن میں گم ہو جاتا ہے، اور جو مومن ہوتا ہے نا، وہ مخلوق میں خالق کے حسن کو دیکھ لیتا ہے، سبحان اللہ، اور اپنے آپ کو خالق کے آگے بچھا دیتا ہے، مالک الحمدللہ، سبحان اللہ، دیٹس امیزنگ، دیٹس گریٹ۔ تو اس سے کتنی گہری بات پتہ چلتی ہے نا، الحمدللہ، سبحان اللہ۔ ہمیں مومن کی صفات میں آنا ہے۔ مومن وہ جو مخلوق میں خالق کے حسن کو دیکھ لیتا ہے، اپنے آپ کو خالق کے آگے بچھا دیتا ہے۔ کتنی بڑی بات ہے نا۔ اب ذرا ہم تلاش کی بات کرنے والے ہیں اگلی۔ مومن اور غیر مومن کا جب ہم فرق سمجھ لیتے ہیں نا، پھر آتی ہے بات تلاش کی۔ اللہ اکبر۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان کے اندر نا ایک قدرتی طور پر تلاش کا جذبہ ہے، اللہ نے پیدا کیا ہے یہ تلاش کا جذبہ، جس کے تحت نا وہ ایسی چیز کی تلاش میں رہتا ہے جس کو اس نے نہیں پایا ہوتا۔ اس کی کوئی کامیابی اس کو مستقل مطمئن نہیں کرتی، اس کی کوئی ناکامی اس کی تلاش کو ختم نہیں کر پاتی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، جو انسان کو تلاش ہے نا، پتہ ہے کس چیز کی تلاش ہے؟ آج ہم نے اس کا جو ہے نا اس کی ڈیپتھ میں جانا ہے انشاءاللہ۔ یہ تلاش، یہ طلب اگر نہ ہو نا انسان کو، تو زندگی کی ساری جو ایکٹیویٹیز ہیں نا وہ ختم ہو جائیں۔ فرینکل ایک سائیکالوجسٹ ہے، اس نے نا زندگی کا مقصد لوگوں میں ڈالا تھا کہ دیکھو، تمہاری زندگی کا نا ایک مقصد ہے، فائنڈ میننگ ان لائف۔ اس نے نا تلاش دے دی لوگوں کے اندر، اس نے اس کو قرآن اور شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ دیکھو، تمہاری زندگی کا کوئی مقصد ہے، اب تم نے اس مقصد کو ڈھونڈنا ہے، میں نہیں جانتا وہ مقصد کیا ہے، لیکن وہ تلاش تم نے کرنا ہے۔ اسی طرح ہم باقی سائیکالوجسٹ کو دیکھیں تو کچھ نے تو غلط طور پر بھی کہا ہے تلاش کا مطلب کہ انسان کی تمام حیوانی جو ہے نا چیزوں کو جو ہے نا، وہ اس کے نتیجے میں یہ تلاش ہوتی ہے کہ اس کو جسم مل جائے، اس کو طاقت کی خواہش ہوتی ہے۔ سچی بات ہے کہ یہ ہے کہ انسان جب جب لوگوں کو یہ سب کچھ پوری طرح ملا، وہ پھر بھی نہیں مطمئن ہو سکے، ان کی روح بھی بے قرار پڑتی رہی، تڑپتی رہی کہ جیسے ان چیزوں سے محروم لوگ بے قرار ہیں۔ یاد رکھیے گا، حقیقت یہ ہے کہ یہ تلاش، یہ طلب جو ہے نا لوگوں کو ہوتی، بے چینی ہوتی، بے قراری ہوتی ہے کسی بھی بات پہ، کسی بھی چیز میں، وہ اس کے رب کی ہوتی ہے، اس کو طلب اس کے خالق کی ہوتی ہے، اس کی الہ کی ہوتی ہے، معبود کی طلب ہوتی ہے، جس کو پانے کے لیے انسان بے قرار رہتا ہے۔ وہ تو اس کا پیدا کرنے والا ہے، وہی تو ہے اس کی روح میں سمایا ہوا۔
वो इसी तलाश में जिस चीज की तरफ भागता है ना, और ये समझता है कि शायद मुझे इसी की तलाश थी, मगर जब वो चीज पा लेता है तो उसे मालूम होता है नहीं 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 नहीं, ये तो वो चीज नहीं थी जिसकी मुझे तलाश थी। फिर क्या होता है, इस दुनिया में इंसान को जिसकी तलाश है, वो इसका खालिक है, वो उसका मालिक है, वो उसका रब है। इंसान की सबसे बड़ी कामयाबी है कि वो अपने पास अपने रब की मौजूदगी को महसूस कर ले। सबसे बड़ी पहचान, सबसे बड़ी उसकी कामयाबी है। अगर इंसान का एहसास जिंदा हो ना, तो वो दरख्तों की हरियाली में जो है ना, उसको उसमें महसूस कर लेता है अपने रब को, सूरज की सुनहरी किरणों में कर लेता है, हवाओं की जो है ना वो झोंकों में अपने रब को की मौजूदगी को महसूस कर लेता है, वो रब्बानी तजर्बा कर ले। तो सर जमीन के अपने ना जमीन पर अपना सर रखे रखे, और जब वो रखे ना तो यूं महसूस उसको हो कि उसने अपने रब के कदमों में सर रख दिया। अल्लाह अकबर कबीरा। ये एहसास की बात है। अल्लाह सुबहाना ताला ये तलाश मुझे और आपको भर भर के दे दें, ये तलाश हमें अपने रब की पहचान दे दें। और जिस मकसद के लिए हमने ये सीरीज स्टार्ट की है वो ये तलाश ही है, क्योंकि हम सब लोग तलाश में हैं। और हमें समझ ही नहीं आ रहा है कि हम हमें ये मिल जाए तो हम वही कहते हैं कि अल्लाह, मुझे इसकी तलाश थी। जब वो मिल जाता है, नहीं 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 नहीं, मुझे इसकी तलाश तो थी ही नहीं, मुझे तो ये चाहिए ही नहीं था। फिर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, अल्लाह ताला अपना तारुफ कराते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द। अल्लाह कौन है? भला अल्लाह कौन है? अल्लाह कह रहे हैं, कोई आपसे पूछे हु इज अल्लाह, कोई बच्चा आपसे आके पूछे कि आपा हु इज अल्लाह, वेयर इज अल्लाह, तो आप उसको मुतारिफ क्या कराते हैं? आप कहते हैं वो सबसे ऊपर, अल्लाह आसमानों में है। सबसे पहले हमारे जुबान से जुमला क्या निकलता है? अल्लाह आसमानों में है। अल्लाह अपने आप को मुतारिफ भी कराते हैं, अल्लाह नूर समावाति वल अर्द। अल्लाह सुब्हान ताला आसमानों और जमीन का नूर है। अल्लाह अकबर। इसका मतलब क्या है? इसके मतलब को समझना बड़ा ज़रूरी है, ताकि हम जो है ना इन अस्मा व सिफ़ात सीरीज़ की तरफ बढ़ते हुए हम इस मायने को अपने अंदर लेकर उतरें इन सीरीज़ की तरफ इंशाल्लाह ताला। इसका मतलब है कि कायनात की हर चीज़, एक एक शय अल्लाह ताला के नूर से रोशन है। जिस इंसान को अल्लाह सुबहाना ताला हसासियत अता फरमा देते हैं ना, वो हर तरफ अल्लाह ताला के नूर को देखेगा। हवाओं में, दरियाओं में, पहाड़ों में, समुद्रों में, फिजाओं में, फूलों में, फलों में, सहराओं में, जंगलों में, हर चीज में उसके उसके लिए ना ईमानी रिस्क का दस्तरखान बन जाएगा। वो जहां देखेगा उसको अल्लाह का नूर नजर आएगा। सुबहान अल्लाह। और आपने देखा होगा, जब भी हम कोई चीज देखते हैं ना, तो हम कहते हैं अल्लाह अकबर, सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह। हम क्यों कर रहे होते हैं? ये क्यों कर रहे होते हैं? हम अल्लाह ताला से मुतारिफ हैं। अल्लाह कौन है? अल्लाह नूर है। किसका? आसमान व जमीन का। अल्लाह अकबर के बल्ला। हर इंसान तलाश में, याद रखिएगा, हर इंसान तलाश, वो सुकून और इत्मीनान चाहता है। ऐसा ही है ना, कोई है यहाँ जो मुझे कहे कि नहीं नहीं, मुझे तलाश है तो मुझे फलां चीज़ की तलाश है। आप किसी भी चीज़ की तलाश का बोल रहे हो, मुझे फलां चीज़ चाहिए, मुझे फलां चीज़ चाहिए, बट स्टिल एट द एंड हम सब कहते हैं नहीं, मुझे सुकून चाहिए। आई नीड पीस इन माई लाइफ। मुझे जहनी सुकून चाहिए, मुझे जिस्मानी सुकून चाहिए, मुझे रूहानी सुकून चाहिए। ऐसा क्यों होता है? वाई वी नीड पीस इन आर लाइफ। हमें क्यों सुकून चाहिए? हमें क्यों इत्मीनान चाहिए? हमें क्यों ठहराव चाहिए अपनी ज़िंदगी में? याद रखिएगा, मैं फिर से दोहराऊंगी, हर इंसान तलाश में है। वो सुकून और इत्मीनान चाहता है, जिसका मरकज सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह सुब्हाना ताला है, जो उसका रब है। अल्लाहु अकबर। इंसान की मंजिल पता कौन सी है? रब ताला की जात। आपने पिछला सेशन लिया था मंजिलें। मंजिलें जिन्होंने सेशन लिया था, उसमें उन्होंने क्या ये चीज़ नहीं हाईलाइटेड पाई कि हमारी जो मंजिल है वो अल्लाह ताला की जात ही है। मैं ये नहीं कहती साइकोलॉजी को छोड़ दें, मैं ये नहीं कहती आप लॉजिक्स को छोड़ दें। मुझे बस इतना पता है कि अक्ली दलाइल नहीं देने चाहिए। ये मेरा पर्सनल तजुर्बा है, क्योंकि अक्ली दलाइल हमारी अक्ल ही नहीं है इतनी। 2% जो हमारे अंदर अक्ल है ना, सिर्फ वही है जो हम इर्द गिर्द अपने देख रहे हैं, बाकी 98% तो अल्लाह सुब्हाना तआला के पास है। तो हमारी ज़ात जो है ना, हमारी जो मंजिल है वो अल्लाह सुब्हाना तआला की ज़ात में।
دنیا میں کامیاب وہی ہے جو اپنے رب کے ساتھ وابستہ ہو کر اسے اپنا سب کچھ بنا لیتا ہے اور اپنے ناممکن وجود کو مکمل کرتا ہے۔ ہم سب لوگ ناممکن ہیں، کوئی ایسا نہیں کہے گا میری زندگی میں خلا نہیں ہے، سب کہیں گے ہاں میری فلاں مجھے یہ پرابلم ہے، یس آئی ڈو ہیو دس۔ آپ ایک پرابلم پوچھیں گے، کوئی دوسرا بندہ آپ کو اپنی پرابلم بتائے گا، دین یو تھاٹ ہاں بالکل یو آر رائٹ، مجھے یہ بھی پرابلم ہے، یس یو آر رائٹ، یہ بھی میرے اندر ایمپٹینس ہے، آئی فیل دیٹ، سم ٹائمز آئی فیل دیٹ۔ تو یاد رکھیے گا کہ اسے زندگی دینے والا ہی ہے جو اسے بتاتا ہے کہ اسے لوگوں کے درمیان کس طرح رہنا ہے اور کس طرح نہیں رہنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو اسے اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتی ہے، وہ اسے وہ رستہ دکھاتے ہیں جس پر چل کر وہ بھٹکے بغیر اپنی منزل تک پہنچ سکتا ہے۔ یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات انسان کی منزل ہے، اور یہ منزل انسان کو کبھی بھی نہیں بھولنی چاہیے۔ منزلیں یاد رہیں گی نا تو رستے بنانے آسان ہو جائیں گے، پھر اللہ یاد آئے گا، اللہ ولی، اللہ تعالیٰ کون ہے؟ اللہ ولی ہے ہمارے بھائی، اللہ ولی ہے، اللہ رکھوالے ہیں ہمارے۔ اس رستے میں کچھ بھی ہو جائے، جتنے مرضی کانٹے آ جائیں، جو مرضی ہو جائے، سب لوگ آپ کو توڑ دیں، آپ کا حوصلہ کوئی نہیں توڑ سکتا ہے، تو کیا ہوئے گا؟ آپ اس منزل کو پا لیں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اب اللہ تعالیٰ اگلی بات بڑی اہم کرنے والے ہیں۔ انسان نا اپنے پورے وجود کے اعتبار سے ایک اعلیٰ و برتر ذات کی تلاش میں ہے، جو اس کی خامیوں کی تلافی کر سکے۔ اور آپ کو پتہ ہے اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب ہے اسماء الحسنہ، اللہ تعالیٰ کے نام، اس کی تلاش کا جواب ہے۔ اللہ رب العزت نے پتہ ہے کیا فرمایا؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور سب سے اچھے نام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہیں، سو ان کے ساتھ ان کو اللہ تعالیٰ کو پکارو۔ اللہ اکبر۔ نام سے مراد کیا ہے؟ کوئی بتائے گا وہ نام سے کیا مراد ہے؟ نام سے مراد نام نہیں ہے بلکہ اس کی صفات ہیں، یعنی تمام اچھی صفات، تمام ہر خوبصورت سے خوبصورت صفت اس رب کی ہے، اس مالک کی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ نام انسان کی نسبت سے اس کا تعارف ہے۔ یاد رکھیے گا ہمیشہ یہ بات، جو انسان اسماء الحسنہ کو پورے ان کے معنی سے جانتا ہے نا، تو اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ جس کی تلاش میں تھا نا، اسے اسماء الحسنہ کی صورت میں مل گیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اب اپنی تلاش کو ذرا دیکھنا ہے آپ نے ان پوری سیریز میں انشاءاللہ۔ ہر ویک آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے، سمجھنی ہے کہ یس دس از، یہ چیز تھی جو مجھے چاہیے تھی۔ اسماء و صفات کے ذریعے انسان کو ایک جو ہے نا فکسڈ رہنمائی ملتی ہے، متعین، جس کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ کی ہستی کو تصور میں لا سکتے ہیں اور اس سے ذہنی، قلبی، روحانی رشتہ قائم کر سکتے ہیں۔ نہیں میرا اللہ سے رشتہ قائم نہیں ہے، اللہ میرے دل میں نہیں ہے، تو ہم نے تو اپنی یادوں میں بسانا ہے نا اللہ کو، انشاءاللہ اللہ کو اپنے دل میں بسانا ہے انشاءاللہ۔ اور پھر کیا بات ہو رہی ہے؟ پھر بات اللہ تعالیٰ قرآن کی کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے تو قرآن میں جب یہ بتایا گیا نا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اچھے نام ہیں، تو فوراً یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ان ناموں سے مجھے پکارا کرو۔ اب ناموں سے تو ہم پکار رہے ہیں، اللہ آپ تو لطیف ہیں، اللہ آپ الفتاح ہیں، اب اس کا معنی ہی نہیں پتا، تو پھر کیا کریں؟ اب ان سیریز میں ایک اور نقطہ بہت اہم ہوگا جو ان سیریز میں رکھوں گی میں، وہ یہ ہوگا کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی صفات کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہے تو اس کا کیا مطلب ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ نام ہماری زندگیوں میں کہاں کہاں ملتا ہے ہمیں۔ لیکن ان سیریز میں آپ کو الگ کیا ملے گا؟ جو آپ کو الگ ملے گا وہ یہ ملے گا کہ یہ اللہ کا نام ہم سے کیا جو ہے تقاضا کرتا ہے۔ آپ یاد رکھیے گا اللہ کا ہر نام ہم سے تقاضا کرتا ہے کوئی، تو انشاءاللہ ہم نے ان سیریز میں یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ نام مجھ سے کیا تقاضا کرتا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے، اس نام یہ نام ہم سے کیا چاہ رہا ہے، اللہ ہم سے کیا چاہ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا انسان اپنی کمزوریوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے، وہ اس قدر محتاج ہے، اس کی ہر جو ہے نا ہر چیز کا علاج جو ہے نا، ہر محتاجی کا، ہر پریشانی کا ان ناموں کے اندر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ اور ان کے نام انسان کو ہر موڑ پر رہنمائی دیتے ہیں۔ انسان کے اندر جب کوئی جذبہ بیدار ہوتا ہے نا کہ کوئی ہو جو اسے ہدایت دے، تو وہ پکار اٹھتا ہے، اے ہادی برحق، تو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لاتا ہے مالک،
तू ही सितारों को रास्ता दिखाता है, भटके हुओं को मंजिल तक पहुंचाता है। तो मुझे भी अपनी रहमत से हिदायत अता फरमा देना। अल्लाह अकबर। इंसान जहाँ भी बस महसूस करता है ना, वो अपने दर पर इसका कोई नाम ले पाता है जिसके हवाले से वो पुकार उठता है कि ये जहानों के पालने वाले, सारी कायनात के राज़िक, समंदरों में मछलियों को, फिजाओं में परिंदों को, जमीन की तहों में हशरात को रस्क देने वाले, तो मुझे रस्क अता फरमा। और हम कहते हैं अल्लाह ताला आप तो राज़िक है ना, आप मुझे दे दें। और हम कहते हैं अच्छा अल्लाह रिस्क देने वाला है, राज़िक है। और हम बाकी सारी बात भूल जाते हैं, अल्लाह राज़िक कैसे है, हमसे क्या तकाजा कर रहा है। इस राज़िक होने में और क्या क्या बातें आ रही हैं, कौन कौन सी नस्बतें जुड़ रही हैं इस राज़िक से। तो याद रखिएगा, अस्माउ हुस्ना रब की रहमत के दरवाजे हैं। ये जो आप हर हफ्ते अल्लाह के नाम देखेंगे ना, ये रहमत के दरवाजे आप हर हफ्ते खोलते जाएंगे अपने लिए इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में इन दरवाज़ों को खोला है ताकि हम इनके रास्ते से गुजर कर अपने रब की रहमतों की दुनिया दुनिया में पहुंच जाएं। और रब की रहमतों की दुनिया में पहुंचना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, बेहद ज़रूरी है। तभी हम उस दुनिया में सुकून और इत्मीनान हासिल कर सकेंगे। याद रखिएगा, अस्माए हुस्ना हमें अपने रब से जोड़ते हैं, हमें अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाते हैं। बस हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ना होता तो हम हदायत ना पाते। वही तो है जिसे यादों में बसाना है, वही तो है जिसकी तलाश में निकलना है, इसे दिल में बसाना है, इसकी रहमत को पाना है। वही हमारा रब है, इसी के दर पर जाना है इंशाल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है इलाही तू हमें कबूल फरमा ले, आमीन। तो इन सेशंस में, इन सीरीज में हम यही करेंगे इंशाल्लाह। और जो हम देखने वाले हैं, जैसे मैंने आपको कहा था, तो इन सीरीज में हर हफ्ते का जो हमारा टॉपिक होगा वो ये टॉपिक्स होंगे। अगर अल्लाह ताला ना होते तो हम हदायत ना पाते। अल्लाह अल हादी बरहक कैसे हैं। हमने इन टॉपिक्स में इंशाल्लाह ये देखना है कि अस्मा सिफात का सीखना समझना क्यों ज़रूरी है, अल्लाह सुब्हान ताला की हदायत हमें क्यों चाहिए। और फिर हमने देखना है कि अल्लाह ताला को यादों में बसाना है, तुझे यादों में बसाना है। अल्लाह अस्मा सिफात बेसिकली हैं क्या, यादों में बसाना है इंशाल्लाह अल्लाह को, ये भी हमने इंशाल्लाह देखना है। अस्मा व सिफ़ात का किरदार क्या है, इंशाल्लाह हम ये भी देखेंगे। और इसी के साथ हम देखेंगे कि यादों में बसाने में दिल का क्या किरदार होता है, दरअसल इससे मुराद क्या है अस्मा व सिफ़ात से। फिर इंशाल्लाह हम साथ ही देखेंगे कि जो है ना, हमने अल्लाह की याद में निकलना है, अल्लाह की तलाश में निकलना है। और ऐसी तलाश के हर इंसान जो है मुतलाशी है, इसे तलाश है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसे किस चीज़ की तलाश है, तो इस चीज़ को हमने देखना है कि वो तलाश क्या है इंशाल्लाह। मिलकर देखेंगे, मिल के सीखेंगे, मिल के उतरेंगे। और अल्लाह ताला को अपनी यादों में बसाएंगे, दिल में बसाना है अपने रब को। और इसी तरह हम देखेंगे कि दिल में बसा हम कैसे सकते हैं, अल्लाह को दिल में ही क्यों बसाना है। और फिर इंशाल्लाह हम साथ ही साथ अपने क्वेश्चन आंसर्स के सेशंस को भी जारी रखेंगे। और फिर हम अल्लाह ताला की रहमत को देखेंगे। अल्लाह ताला की रहमत में अल्लाह ताला के कौन से नाम हम देखने वाले हैं, कौन सी केमिस्ट्री ऑफ हैप्पीनेस इंशाल्लाह हम देखेंगे अल्लाह की रहमत में इंशाल्लाह। और साथ ही हम इंशाल्लाह देखेंगे कि अल्लाह सुब्हान ताला हमारे रब हैं तो कैसे हैं, अल्लाह सुब्हान ताला हमारे राज़िक हैं तो कैसे हैं, अल्लाह ताला जिंदा रहने वाले हैं, कायम रहने वाले हैं। अल्लाह सुब्हान ताला हमें जो है रब्बना जो हम कहते हैं वो हम कैसे कहते हैं, अल्लाह ताला की रज़ा को हम कैसे देखेंगे। और अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये इससे कुरान का आगाज़ करते हैं तो अल्लाह ताला इसमें अपनी रहमत की बात कैसे कर रहे हैं, सारी अपनी तारीफ़ात कैसे लेकर आ रहे हैं। अब अल्लाह सुब्हाना ताला के, के जो मुतालबा है अल्लाह सुब्हाना ताला का हमसे हर एक नाम से, वो कैसे है, हमने उस ज़ात को, उस उन सिफ़ात को इंशाल्लाह समझना है। फिर हमने ये भी इंशाल्लाह इन सीरीज़ में देखना है कि नेक लोगों की सोहबत की कितनी हिर्स करनी चाहिए हमें, इंशाल्लाह हम ये भी देखेंगे। फिर हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हान ताला जो हैं अपने नामों में कैसे मुकम्मल हैं और हमने कैसे इन नामों से फ़ायदा उठाना है इंशाल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हान ताला वसी रहमत वाले हैं, कैसे हैं, अल्लाह सुब्हान ताला अल अज़ीम है, अल बासित है, क़ाबिज़ हैं, अल ज़ाहिर हैं, बातिन हैं, कैसे हैं, अव्वल आखिर कैसे हैं, ज़ाहिर का क्या मतलब है, अल्लाह ताला अल बारी हैं तो कैसे हैं,
इंशाल्लाह ताला हम ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह ताला इन सेशंस में देखने वाले हैं, और इंशाल्लाह हम देखेंगे कि हम अल्लाह ताला की सिफ़ात के ज़रिए इसकी अज़मत और अपनी बेबसी को इंशाल्लाह जो है ना पा लेंगे। और जो अल्लाह ताला एक बादशाह हैं, बादशाह ऐसा जिसने अल्लाह ताला की बादशाही का यकीन हासिल कर लिया, फिर जब इसको मौत आती है तो वो उस कैफियत में कैसे अपना आप रखता है, अपनी ज़ात को कैसे पहचान, अपनी ज़ात की पहचान अल्लाह ने कैसे कराई है अपने नामों से, इंशाल्लाह हम उसको देखेंगे। और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला की अस्मा और सिफ़ात इलाही के बारे में देखेंगे, जो मेरा बहुत ही पसंदीदा एक एक है, जिसमें मैं समझती हूँ कि इबादत का हुस्न ना इलाही में है, मैं ये समझती हूँ। तो इंशाल्लाह ये हमारा आखिरी सबसे टॉपिक होगा, और ये आपका बोनस सेशन भी होगा इंशाल्लाह। तो आप लोगों ने इंशाल्लाह इन सीरीज़ को ज़रूर ज्वाइन करना है हर हफ्ते इंशाल्लाह। दिन मुख्तलिफ हो सकता है, टाइम इंशाल्लाह या तो 6 से 7 होगा टाइम, या 8 से 9 होगा, इन दोनों के अलावा मैं कोई और टाइम नहीं रखूंगी। तो आप लोगों ने इंशाल्लाह ताला इस चीज़ को देखना है, और अपने जो है ना इंशाल्लाह इस चीज़ को लाजिम जो है वो ज्वाइन करना है। आखिर पे आप लोगों के कोई क्वेश्चंस हैं तो इंशाल्लाह वो ले लेते हैं। फिर आखिर पे मैं बस आप लोगों को जो है ना एक हदीस बताना चाहती हूँ, और बस मैं कंक्लूड करूँगी सारी बातें। सीरीज़ के हवाले से कोई आप लोगों के क्वेश्चंस हो, कोई बातें हो, तो इंशाल्लाह वो कर लेते हैं। फिर इंशाल्लाह जो है हम अपने इख्तिताम पर चलते हैं, ठीक है जी? एनी क्वेश्चंस, एनीथिंग यू वांना यू वांना आस्क, कुछ भी? आप सब लोग एक्साइटेड है ना इंशाल्लाह? 6 से 7, 8 से 9, चले कभी कभार हम 6 से 7 रख लिया करेंगे, कभी कभार हम 8 से 9 रख लिया करेंगे, ठीक है इंशाल्लाह। मैं आप लोगों से इंशाल्लाह पूछ लूँगी जिस दफ़ा जो है ना वो हम उसको जो है वो बिल्कुल आप लोगों से पूछ लिया करेंगे, अगर कभी जो है ना हमने चेंज करना हो इंशाल्लाह। 6 से 7 कमो बेशतर पॉसिबल नहीं होता, 8 से 9 ज़्यादा होता है, तो ये चीज़ होती है। कोई बात नहीं रावेहा। हाँ जी फ़ातिमा, मैं समरी इंशाल्लाह लास्ट पे करती हूँ, अभी बाकी क्वेश्चंस हों तो वो ले लेते हैं इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर ज़ैनब, अल्हम्दुलिल्लाह सब क्लियर है, तो एक्साइटेड हुई हैं आप, ज़बरदस्त। नहीं मैं जी इंशाल्लाह कोई नहीं, कर लेते हैं। कोई बात नहीं फ़ातिमा, मैं अभी समरी कर देती हूँ, 8 से 9 भी ठीक है, कोई मसला नहीं। फ्राइडे या सैटरडे नाइट ठीक है। डे इंशाल्लाह आप लोगों के कोई भी दिन हो सकता है, हफ्ते का दिन होगा, हर हफ्ते कोई भी दिन हो सकता है, हफ्ता इतवार ज़्यादा होगा इंशाल्लाह ताला। और बाकी दिन कोई चेंज भी हो सकता है, जैसे मैंने आप लोगों के लिए संडे का ही प्लान किया था, लेकिन कुछ मसरूफियत और वजूहात की वजह से मुझे जो है वो आज के दिन पर करना पड़ा। जज़ाकल्लाह खैर सादिया, अल्लाह ताला ने आवाज़ दी, अल्लाह ताला इस आवाज़ को कबूल कर लें, आमीन। एक्टिविटीज़ भी ऐड कर लेंगे आसिया, ओके। और बताएं, अल्लाह की तलाश के अपनी ज़ात की तलाश से लिंक्ड है बिल्कुल। आप कौन हैं? आप कैसे बताएंगे आप कौन हैं? आप अल्लाह को जानेंगे तो अपनी ज़ात को पहचानेंगे, तो ये बहुत लिंक्ड है, बहुत ज़्यादा लिंक्ड है। अगर ऐसा हो जाए कि अस्मा हुस्ना के साथ हम कुरान पाक की आयत को भी लेकर, हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही होगा रमीशा, ऐसे ही होगा। अल्लाह ताला, देखिए जैसे हमने कहा ना, अल्लाह अगर अल्लाह ताला ना होते तो हम हदायत ना पाते। अब हदायत का कॉन्सेप्ट हमें कुरान ही से तो मिल रहा है ना, है ना? कुरान ही से तो मिल रहा है हदायत का हमें। तो हमने कुरान की आयत अहदीस विद रेफरेंसेस इंशाल्लाह मैं आपको दूंगी, स्लाइड्स पर लिखी होंगी, ताकि मैं बस फ्लो में बोलती जाऊँ, आप लोग जितने रेफरेंसेस हैं आप लोग जो हैं वो ये स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे, तो इंशाल्लाह आप लोग देखते जाएंगे और नोट डाउन करते जाएंगे। आमना, आपने मुझ जैसा क्या क्यों बनना है? आप मुझसे बेहतर बने, और मुझसे बेहतरीन आप बने, और अल्लाह ताला की नज़र में पता नहीं कौन ज़्यादा अच्छा है, ठीक है? मेरी जैसे नहीं बनना, मुझसे अच्छा खूबसूरत, और मुझसे बहुत आगे जाना है इंशाल्लाह, ठीक है? मुझसे आगे जाना है, और मैं ताकि सुरखरू हूँ जरा, क़यामत वाले दिन अल्लाह मैं पीछे कुछ छोड़ आई हूँ, ठीक है? तो आप लोगों ने कुरान को नहीं बस छोड़ना, जहाँ से मिले ना मौका बस कुरान को ले लेना इंशाल्लाह, ठीक है? और मैं पर्सनली आपको पता है, इस्लामिक साइकोलॉजी में पढ़ रही हूँ ना, उसमें मुझे हैरत होती है कि जो बातें आज हम देख रहे हैं ना वो अल्लाह ने पहली कुरान में कह दी। इन्होंने ऐसी बस फैंसी वर्ड्स डाले हुए हैं, है सारा कुरान ही, सिर्फ फैंसी वर्ड्स डाले हुए हैं, अंग्रेजी के लफ्ज डाले हुए हैं, ठीक है? तो उनको मैं फैंसी वर्ड्स कहती हूँ, बाकी और कुछ नहीं है इसमें, और कोई साइंस नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है साइकोलॉजी को समझना, ठीक है?
نہیں لائبہ بہت اچھا سوال ہے، ویری گڈ، شاباش۔ اسماء و صفات کو یاد رکھنا صرف علم ہے یا یہ روحانی تزکیہ کا ذریعہ بھی ہے؟ روحانی تزکیہ بیٹے یاد رکھنی ہے آپ نے کہ آ، اسماء و صفات ہے نا، اللہ تعالیٰ کی ذات کو جب ہم پہچان رہے ہوتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے پہلے دل پر اثر کرتی ہے۔ جیسے نور ہے نا، وہ نظر ہی تب آئے گا، اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہم پہچانیں گے تب، احساس ہی تب پیدا ہوگا جب ہم اس علم کو لے کر اپنی زندگیوں میں اتاریں گے، تبھی وہ احساس آئے گا، اور ہم ہر جگہ جو ہے نا وہ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کے نور کو پہچانیں گے۔ جب ہم لوگوں کو دیکھیں گے نا، لوگوں کی صلاحیتوں کو دیکھیں گے، تو اللہ سے محبت ہوگی۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ سے جڑنا ہے، اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ہم نے آپ کے ذریعے اپنے رب کو پایا ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے بھلا؟ کیونکہ انہوں نے کیا کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے آپ کے ذریعے اللہ کی پہچان کی ہوتی ہے۔ انہوں نے دیکھیں، ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں نا، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ٹیچر ہیں، ہم اللہ سے سیکھتے ہیں، پھر ہم لوگوں سے محبت کر لیتے ہیں، اور محبت کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں، اگر ہم اس کور آف دی ہارٹ میں اگر لوگوں کو بسا لیتے ہیں تو پھر مسئلہ ہو جاتا ہے۔ اگر اللہ ہی ہیں اور باقی ڈپارٹمنٹس میں ہم نے لوگوں کو رکھا ہوا ہے تو اوکے سین ہے، ٹھیک ہے۔ تو روحانی تزکیہ کا ذریعہ یہ ہے، اور یہ اسی کا ہی مین ہے، ٹھیک ہے۔ ہماری جو ہے نا، ہم علم ہوگا تبھی روحانی تزکیہ ہوگا، تو یہ چیزیں ایسے ہیں۔ اسلامک سائیکالوجی میں انٹرنیشنل اوپن یونیورسٹی سے کر رہی ہوں، ڈاکٹر بلال فلپس کی۔ بالکل، دعا ہوتی ہیں ناموں کے ساتھ ہے۔ رابعہ، آپ اپنا نیٹ چیک کریے گا پلیز۔ اگر ہم یہ علم آگے دینا چاہیں تو کیا ہوگا؟ اچھا، آگے اگر پہنچانا ہوتا ہے نا، تو میں سمجھتی ہوں کہ آگے پہنچانے سے پہلے آپ لوگ بعمل ہونا ہمارا بڑا ضروری ہے۔ میں نے اپنے اوپر یہ تجربہ کیا ہے، مجھے آلموسٹ 9 ایئرز ہونے والے ہیں یہ پڑھاتے ہوئے، پڑھتے ہوئے۔ آئی ڈو ہیو ایکسپیرئنس دس کہ میں نے جس چیز کو اپنے عمل میں لے کر آئی ہوں نا، میرے لیے وہ بات کہنی بولنی آسان ہوتی ہے۔ جو چیز میرے اندر کم کم ہو رہی ہوتی ہے نا، وہ میرے سے آگے بتائی نہیں جاتی ہے، میرے لیے پرابلم کرتی ہے وہ، تو یہ تھوڑی سی چیز آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی آپ اپنے اندر لے کر آئیں گے تو وہ سکھانا آسان ہو جائے گا، اور سکھانا اپنے اپنے ارد گرد بڑے قریبی لوگوں سے شروع کرنا ہے تاکہ مسئلہ نہیں ہو، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ کوئی اور سوال ہے تو آپ لوگ پلیز کر سکتے ہیں۔ باقی آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ انسٹاگرام اور جو ہے واٹس ایپ کا ہم نے جو ہے نا وہ لنک شیئر کر دیا ہوا ہے، اسکرین پہ شو ہو رہا ہوگا، آپ لوگ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں۔ پلس ہمارے والنٹیئرز جو ہیں وہ ادھر دوبارہ سے بارک اللہ فیک لائیوا، مجھے لگتا ہے کاپی پیسٹ ماری ہوئی ہے آپ نے، شاباش، اللہ مبارک، دیٹس گریٹ۔ الحمد للہ۔ تو ہمارا جو ہے نا یہ آج کا سیشن تھا۔ آپ لوگوں کے کوئی بھی اور سوال ہوں، آپ لوگوں کا فیڈ بیک ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگ انسٹاگرام پہ بھی جا کے دے سکتے ہیں پوسٹ کے نیچے، اور نہیں تو آپ جو ہے وہ واٹس ایپ پہ دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، نیکسٹ ویک ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جو ہے نا ملاقات کرتے ہیں نئے ٹاپک کے ساتھ، اور پہلا ٹاپک ہمارا یہ ہوگا، اگر اللہ تعالیٰ نہ ہوتے تو ہم ہدایت نہ پاتے۔ تو آج جو ہم نے دیکھا وہ یہ دیکھا کہ اسماء و صفات سیریز ہم کیسے لے کر چلیں گے۔ اس کے لیے ہم نے 3 باتوں کو دیکھا، مومن اور غیر مومن میں فرق دیکھا ہم نے، اور اسی کے ساتھ ہم نے انشاءاللہ جو ہے وہ دیکھا کہ انسان کو تلاش ہوتی ہے اپنے رب کی، اور وہ تلاش سے اب رب کی پہچان کیسے کرتا ہے، رب کا قرب کیسے پاتا ہے، اور اسی ساتھ ہم نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا تعارف کیسے کرواتے ہیں، اور پھر ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں دیکھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سب اچھے نام میرے لیے ہیں، تو ان ناموں سے مجھے پکارا کرو، ٹھیک ہو گیا۔ اور آخر میں الحمدللہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہے۔ اب سمری میں یہ بس آخر میں آپ لوگوں سے ایک حدیث کے ذریعے کرنا چاہتی ہوں، جو حدیث میرے مائنڈ میں ہے، میں نے آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی، وہ یہ تھی صحیح مسلم کی حدیث نمبر 151 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات کہتے ہیں کہ اس شخص نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ کے رب، اسلام کو دین، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے پر دل سے راضی ہو گیا۔ یہ حدیث ہمیں کیا بتاتی ہے کہ
اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا جو اللہ تعالیٰ کو اپنا رب بنانے پر راضی ہو گیا. یعنی ایمان کا ایک ذائقہ ہے. جیسے ہمارے کھانوں کے الگ الگ ذائقے ہوتے ہیں نا، جیسے پھلوں کا الگ ذائقہ ہوتا ہے، ہر پھل کا اپنا ایک ذائقہ ہوتا ہے جو دوسرے سے مختلف ہوتا ہے نا. جیسے آم کا جو ذائقہ ہے وہ کنوں کا نہیں ہوگا، ہے نا. جو جامن کا ذائقہ ہے وہ چیری کا نہیں ہوئے گا. جب ہم کوئی پھل کھاتے ہیں تو اسی کا ذائقہ پاتے ہیں، ہے نا. یہی معاملہ جو ہے نا ہماری ایمانی ذائقے کا ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو جن مختلف حالات سے گزارتے ہیں نا، ان حالات میں ان کے لیے ایمان کا ایک اپنا مزہ ہوتا ہے. جو مومن پر مصیبت کے حالات گزرتے ہیں اور وہ صبر کرتا ہے تو ایمان کا مزہ پاتا ہے. جب اسے خوشی نصیب ہوتی ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے اور ایمان کا مزہ پا لیتا ہے. جو مزہ غم کے ذائقے میں ہے وہ خوشی کے ذائقے میں نہیں، اور جو ذائقہ بیماری میں ملتا ہے وہ صحت کی حالت میں نہیں ملتا. جو ذائقہ گمنامی میں ہے وہ ایمان کا مزہ شہرت میں نہیں ہے. مختلف حالات میں ایمان کا جو مزہ ملتا ہے، اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ ایمان والے کے اندر ایمان کی سمجھ اور اس کا سچا شعور ہے. تو یاد رکھیے گا، کیسے ایمان ایمان پلس بنتا ہے، کیسے ایمان کی حقیقت دل کی گہرائیوں میں داخل ہوتی ہے، کیسے ایمان شعور کا حصہ بنتا ہے. ایسا تبھی ممکن ہوتا ہے جب کوئی اپنے رب کو پہچانے اور اپنے شعور کی گہرائیوں سے جان لے کہ وہ بے بس بندہ ہے اور ساری بڑائیاں اور سارے کمالات جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. پھر یہ گہرا شعور اپنے رب پر جو ہے کے در پر جو ہے نا وہ ڈال دے. جب کوئی گہرے شعور کے ساتھ نا اللہ کے در پر دستک دیتا ہے، سوال کرتا ہے، تو اس کی ذات میں ایک جو ہے نا زلزلہ برپا ہو جاتا ہے اور اس کی آنکھوں سے آنسو کا سیلاب جاری ہو جاتا ہے. پھر وہ رب کو اپنا سب کچھ بنا لیتا ہے. اس کا جینا مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہو جاتا ہے. اس کی زندگی رب والی زندگی بن جاتی ہے. تو ان سیریز میں انشاءاللہ ہم نے اپنی زندگی کو رب والی زندگی بنانا ہے. ان اسماء و صفات کو ہم نے بڑے ڈفرینٹ اینگل سے دیکھنا ہے. یقینی بات ہے آپ سب لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ہوں گے. مجھے بلکہ کوشچن بھی آیا ہوا تھا ابھی ڈائریکٹ میں کہ ہم اسماء و صفات کیوں دیکھ رہے ہیں، ہم نے اتنی دفعہ تو کی ہیں، اور آپ پیڈ سیشنز کیوں نہیں رکھ رہی ہیں، آپ ان پیڈ کیوں رکھ رہی ہیں، فری سیشنز کیوں ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کو میں اللہ کی پہچان یوں دوں کہ آپ لوگ سکون سے آئیں. لیکن پیڈ سیشن کا مقصد پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ آج میں چلیں آپ کو یہ بھی خلاصہ کرتی ہوں کہ پیڈ سیشنز کیوں ہوتے ہیں. پیڈ سیشنز کا مقصد ہوتا ہے جب ہم کوئی چیز انویسٹ کرتے ہیں نا کہیں، تو ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے یہاں پر لازم پہنچنا ہے. جو فری سیشنز ہوتے ہیں نا اس میں مجھے تھا اچھا ابھی ٹائم ہے، ول گو، ابھی 5 منٹ ہیں ہم چلے جائیں گے، اچھا ابھی ٹائم نہیں ہوا ابھی ہم چلے جائیں گے. تو جو پیڈ سیشن ہوتے ہیں نا ہم اس میں 10 منٹ پہلے پہنچ جاتے ہیں، ہم اس میں اپنا ٹائم بالکل ٹائم ٹیبل مینیج کرتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی چیز آتی ہے، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا، ہاں پیڈ میں بندہ قدر بھی کرتا ہے کہ ہم نے کچھ دیا ہے اور اب وی ہیو ٹو بی دیر. تو میں جنہوں نے مجھے ڈائریکٹ میسج کیا اور جو مجھے میری بہت پیاری اور میری اپنی ہے وہ مجھے ڈانٹ پلا رہی ہیں کہ آپ کو پیڈ سیشنز رکھنے چاہیے تھے، نہیں مجھے لگتا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا اور آپ کا یہ جو سفر ہے نا رب کی پہچان کا، یہ بس آزادانہ طور پر ہو، اور اس کے بعد ہمارے بڑے پیڈ سیشنز ہوتے رہیں گے. خیر ہے کوئی نہیں، اللہ وہ بھی کرا دے گا. صحیح ہے، اس کے لیے پریشان نہیں ہونا. مجھے پتا آپ لوگ آ جاتے ہیں، جب آپ لوگوں نے سیکھنا ہوتا ہے آپ لوگ پیڈ میں بھی آ جاتے ہیں اور آپ لوگ فری سیشنز میں بھی آ جاتے ہیں، تو اس کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کوئی پریشانی ہی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ قبول کر لیں، بس یہی دعا ہے. اور پھر اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جو ہے نا جو ہے نا آگے بڑھتے ہوئے انشاءاللہ ہم ہر سیشن جو ہے وہ کریں گے. لاسٹ جو فرسٹ سیشن ہوگا ہمارا وہ یہ ہوگا کہ جو ہے نا اگر اللہ تعالیٰ نہ ہوتے تو ہم ہدایت نہ پاتے. تو سب سے پہلے ہم ہدایت کی بات دیکھیں گے اور اس کے بعد ہم آگے جائیں گے. ایک اور ڈسکلیمر یہ دینا چاہتی ہوں وہ یہ کہ جو بات کرنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ ہو سکتا ہے کہ ایک سیشن ڈسکشن اور چیزوں میں تھوڑا لمبا ہو جائے تو ہم اس کو 2 پارٹس میں کر لیں گے. ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگوں کے لیے چیزوں کو لینا سمجھنا اس کو جذب کرنا اپنی زندگی میں آسان ہو جائے. اور جو لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں اللہ کے لیے، اللہ آپ سے بڑھا چڑھا کے اپنی شان کے مطابق محبت کریں. ٹھیک ہے جی. الحمد للہ، بارک اللہ فیک. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فری سیشنز اللہ کے لیے کرا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو خالص رکھیں. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان پرابلمس کو دور کر دیں. آمین. اور جو لوگ پے نہیں کر سکتے نا، یہاں پر ایک اور بات میں ایڈ کرنا چاہتی ہوں. ماہرہ جزاک اللہ خیر، آپ نے یہ پوائنٹ ریز کیا. میرے کیس میں آپ لوگوں کو یہ چیز پتہ ہونی چاہیے، جو میرے اسٹوڈنٹس موجود ہیں نا یہاں پر ان کو یہ چیز پتہ ہے. اگر آپ لوگ پے نہیں کر سکتے نا، قرآن سیکھنا نہیں آپ لوگوں کا رکنا چاہیے. بنداس آئیں. ریشا باجی، میں جو ہے وہ میں کورس کرنا چاہتی ہوں بٹ آئی کانٹ افورڈ.
बाजी मुझसे इतनी ज़्यादा पेमेंट नहीं की जा रही, मुझे इंस्टॉलमेंट्स मिल सकती हैं वरीशा बाजी, मुझे डिस्काउंट मिल सकता है वरीशा बाजी, मेरी फ़ीस पूरी माफ़ हो सकती है, इट्स टोटली फाइन। और मेरे जो स्टूडेंट्स हैं ना, वो पुराने स्टूडेंट्स, मुझे उनको ये चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह पता है, और मैं बाकी सब, अब आप सब लोग मेरे अपने हैं, ठीक है, एवरीवन, आप सब लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि आप लोगों ने मुझसे नहीं कतराना। बिंदास होके मैसेज करें वरीशा बाजी, नहीं होएगा, ये फ़ीस ज़्यादा है वरीशा बाजी, ये ऐसे है वरीशा बाजी, फ़ीस का ये मामला है। मेरे पास बाकी इतने स्टूडेंट्स आते हैं कि अगर कोई कोर्स उन्होंने कोई कहीं और भी करना हो ना, तो वो कहते हैं ऋषभ जी फलां कोर्स करना चाह रही हूँ मैं, और उस कोर्स की फ़ीस बहुत ज़्यादा लग रही है, तो अल्लाह के फजल से अल्लाह वो भी काम करा देंगे। तो जब आपने इल्म लेने की तलब ज़्यादा होएगी ना, तलाश ज़्यादा होएगी, तो अल्लाह रास्ते निकालेंगे। और इसके लिए थोड़ी सी जिद्दोजहद ये करनी, बस आके जरा वर्बल हो जाना है, वरीशा भाजी नहीं हो रहा, वरीशा भाजी ये है, ठीक है। कोर्सेज क्लासेस बड़ी ज़रूरी हैं। यहाँ पर अभी किसी ने मुझे मैसेज किया था ना, हम जो है वो आगे कैसे पढ़ा सकते हैं, या आप जैसे कैसे बन सकते हैं। तो मैं आप लोगों को ये कहूँगी कि अपनी फ्री सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड करना शुरू करें, अपनी स्किल्स को लोगों के आगे दें। अगर आप खुद वो कोर्स नहीं कर सकते, आपने देखा कोई पोस्टर आ रहा है, तो आप कहें कि मैं नहीं कर सकती, मुझे टाइम का इशू है। अगर कोई करना चाह रहा है, और वो आपको पता है अल्लाह इतने स्पॉन्सर्स भेज देते हैं, मेरा कोर्स का पोस्टर बाद में लॉन्च होता है, मुझे मैसेज आ जाते हैं वरीशा भाजी ये तीन तीन सीट्स मैंने आपको, 3 सीट्स के पैसे भेज दिए, और ये जो है ना आपने कोई भी स्टूडेंट आता है तो आप इसको स्पॉन्सर कर दे, तो हम स्पॉन्सर सीट अनाउंस कर देते हैं, डिस्काउंट्स अनाउंस कर देते हैं। आप जैसे लोग होते हैं जो नहीं दे पाते हैं, और अब सॉरी जो नहीं कर पाते हैं कोर्सेज, तो वो आगे दे देते हैं, सदका जारिया बन जाता है। तो दिस इज समथिंग जो हमने अपने लिए करना होता है। लेकिन कुरान पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला पैसों की वजह से नहीं रुकना चाहिए, याद रखिएगा हमेशा, ठीक है। ये मैं आपको अल्ले लान आज बात कर रही हूँ, मेरे कोर्सेज हैं, डायरेक्ट आप मेरे पास आए, वरीशा भाजी फीस ज़्यादा है, वरीशा भाजी ये मसला आ रहा है, ये चीज़ आ रही है, तो ठीक है, आप लोगों ने करना है, ठीक है। मेरे ज़्यादातर कोर्सेज होते हैं पीछे अलहुदा मेन ब्रांच से कनेक्टेड होते हैं, तो एचआर डिपार्टमेंट तक होती है, फीस पहुंचानी होती है, इसलिए मेरे ज़्यादातर ना कोर्स पेड होते हैं, ठीक है। जो सूराज के अक्सर होते हैं या समर कोर्स, विंटर कोर्स, वो पेड इसलिए होता है बेसिकली, जो ज़्यादा मेन उसकी रीज़न है। अदरवाइज जो मैंने वर्कशॉप या सेशन कराने होते हैं, मुझे होता है मैं मिनिमम प्राइस रखूं, ताकि आप लोग एटलीस्ट आके मुझे पता हो मैंने कितनी ऑडियंस, मेरी टारगेटेड ऑडियंस है, जिन्होंने पिछला सेशन लिया और नेक्स्ट सेशन में वो कनेक्ट रहे, इंशाल्लाह कनेक्टेड रहे, ठीक है जी। अभी किसी और का कोई सवाल है, किसी और ने कुछ कहना है तो ज़रूर कह सकता है, अदरवाइज इंशाल्लाह हम अपनी क्लास को यहाँ एंड करते हैं, और फिर हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मुलाकात करेंगे। और तब तक अपना बहुत ख्याल रखना है इंशाल्लाह, और अपनी ये मैं चाहूँगी कि आप लोग एक डायरी बना लें, ठीक है, असमा से बात सीरीज़ की, आज का सेशन में इसमें लिखें जो भी पॉइंटर्स आपने लिखे इंशाल्लाह, और फिर आगे कर लें, ठीक है। फातिमा, हर वीक इंशाल्लाह एक क्लास होगी, और डेली नहीं होगी किरण, हर वीक इंशाल्लाह क्लास होगी, ठीक है जी। बाकी जज़ाकल्लाह खैर, मैं तो रब बारकल्लाह फ़ीक, आप लोगों के आने का बेहद शुक्रिया। और आखिर पर कहना चाहूँगी मेरी बहन के लिए बहुत सारी दुआएं करनी है, मेरी बहन जल गई थी परसों, और मेरे अब्बू भी ठीक नहीं हैं, और आप लोगों ने इंशाल्लाह बहुत सारी दुआएं करनी है, ठीक है इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला उनको सेहत दें, चेहरा उनका जला है इसलिए ज़्यादा थोड़ी सी परेशानी है इंशाल्लाह, तो आप लोगों ने ज़रूर दुआ करनी है, ठीक है, और बहुत सारी दुआएं करनी है इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह लाइबा, आप तो मेरी फेवरेट होती जा रही हैं वैसे ही, अल्हम्दुलिल्लाह। चलें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह ताला सेहत व आफ़ियत दें सबको, और अल्लाह ताला अपना बना लें, और अल्लाह ताला हमारा पढ़ना पढ़ाना कबूल कर लें, आमीन। बुशरा, कोई मसला नहीं है, आप इंशाल्लाह जो है ना वो रिकॉर्डिंग ले लीजिएगा, ठीक है जी। बारकल्लाह फ़ीक व आखिर दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।